बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व आलिहि बिक़द्रि हुस्निही व जमालिही। रहीम शाह साहब व नूर मोहम्मद शाह साहब खादिमान बारगाह वारसी फरमाते हैं कि एक मरतबा सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु लखनऊ में वाक़े मोहल्ला अमीनाबाद के एक सराय यानी मुसाफिर खाने में जलवा अफरोज थे। आधी रात का वक्त था। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु इस्तिराहत फरमा रहे थे कि यकायक निहायत ही बेचैनी के आलम में उठ बैठे और फिर लेट गए, फिर उठ बैठे। सुबह तक यही बेचैनी और बेताबी का आलम रहा। सुबह होते ही सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु ने इरशाद फरमाया, सुना सुना जेल की सैर देखेंगे। जेल देखने के लिए चले तो खुद्दाम बारगाह वारसी और मारूफ शाह साहब सरकार के साथ थे। जब जेल के अमले को, जेल के स्टाफ को खबर हुई कि सरकार वारिस पाक आलम नवाज इमामुल आशिकीन आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु जेल देखने के लिए तशरीफ़ लाए हैं, तो जेल का सारा स्टाफ बाहर निकला और निहायत ही अदब के साथ सरकार को अंदर ले गया। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु जेल के अंदर दाखिल हुए और सीधे उस मकाम पर पहुँचे जहाँ पर फांसी के दो मुल्जिम कमरे में बंद थे, जिनमें एक हिंदू था और दूसरा मुसलमान। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु का रुख अनवर उस हिंदू की तरफ था। उस हिंदू ने जब सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु को देखा, उस पर अजीब सी कैफियत तारी हो गई और उसने अपने मजहब के मुआफिक ताज़ीम बजा लाते हुए एक पाँव से खड़ा हो गया और सरकार की तारीफ करने लगा, सना करने लगा, मिदहत करने लगा, मनक़बत पढ़ने लगा। सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु ने मारूफ शाह साहब से इरशाद फरमाया, सुना सुना मारूफ शाह, खुदा को इख्तियार है, चाहे इस आलम में सज़ा दे चाहे उस आलम में, उसको सब कुदरत है, चाहे तो माफ़ कर दे। मारूफ शाह ने अर्ज़ किया कि हुजूर ने बजा फरमाया। यह फरमाने के बाद सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु वहाँ से चले आए। उसी दिन उस हिंदू की कोर्ट में आखिरी पेशी थी। मुकदमा पेश होते ही वो छूट गया और छूटते ही सरकार आलम नवाज वारिस पाक आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु की खिदमत बाबरकत में हाजिर हुआ। उस वक्त उस पर अजीब ज़ौक़ और शौक़ का आलम तारी था। बार बार सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु के कदमों पर गिरता था और कहता था कि दाता तुम परमेश्वर रूप हो, दाता तुम परमेश्वर रूप हो। जब तक वो जिंदा रहा, हर हाल में देवा शरीफ हर साल आया करता और निहायत ही ज़ौक़ व शौक़ से हाज़िरी दिया करता। ऐ आशिक़ाने वारिस, अब उस हिंदू की दास्तान सुनिए कि वो हिंदू था कौन। क्या वो सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु का मुरीद था? जी नहीं, ना वो मुरीद था, ना ही उसने कभी सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु से मुलाकात का शर्फ हासिल किया था। बल्कि उस हिंदू ने जो खुद अपना वाक़या बुज़ुर्गों से बयान फरमाया वो कुछ यूँ है। वो कहता है कि उसने सरकार वारिस पाक इमामुल आशिकीन सैयदुल आरिफीन आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु को एक झलक फैज़ाबाद में देखा था कि लोगों का काफ़ी हुजूम था और हुजूम के दरमियान उसे एक नूर का पुतला नज़र आया और लोग मिसले परवाना उस शमा पर निसार हो रहे थे, कदमों पर गिरते जा रहे थे। ये मंजर देखकर वो कहता है कि मेरे दिल पर सरकार की शानो अजमत का सिक्का जम गया, अकीदत हो गई। एक बर्क सी चमक गई आंखों के सामने, एक बर्क सी चमक गई आंखों के सामने, नजारा गाह में मुझे इतना ही होश था। वो कहने लगा कि किसी मामले में मैं जेल में कैद कर दिया गया और मेरी आज़ादी की कोई सूरत नज़र नहीं आती थी, हर तरफ से मायूसी छा गई। तब मुझे वो मुक़द्दस सूरत याद आई जिसको मैंने फैज़ाबाद में देखा था। मैं निहायत ही बेताबी से हुजूर को याद करने लगा, पूरे तौर से उस मुक़द्दस सूरत का ध्यान करते हुए दिल ही दिल में कहने लगा, दाता अब आप ही मेरी मदद को पहुँचिए। नाजरीन, ये पूरी रात हुजूर की याद में बेचैन रहा और हुजूर सरकार वारिस पाक आलम नवाज आज़म अल्लाहु ज़िक्रुहु इसके लिए बेचैन हो गए और सुबह होते ही जेल देखने का इरादा फरमाया और उस मुल्जिम के सामने जाकर खड़े हो गए। फिर जो आपने मदद फरमाई, जो दस्तगीरी फरमाई, दुनियावी जेल से तो रिहाई मिली ही मिली, आखिरत के अजाब से भी आपने उसे आज़ाद कर दिया।
رہا انہی کے سبب سینکڑوں اسیر ہوئے، نجات ہو گئی جس کے یہ دستگیر ہوئے۔ منشی عبد الغنی وارسی فرماتے ہیں، میں نے اس برہمن کو دیکھا کہ سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کی محبت میں اس کی عجیب باسوس کیفیت تھی کہ اس کا مذہب، اس کا مشرب سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کی ذات مبارکہ تھی۔ تیرے قدموں پہ سر ہے سامنے تو ہے تصور میں، تیرے قدموں پہ سر ہے سامنے تو ہے تصور میں، میرا نقش جبیں پھر بارے سنگے آستاں کیوں ہو، کہاں ایمان کس کا کفر اور دیر و حرم کیسے، تیرے ہوتے ہوئے اے جہاں خیال دو جہاں کیوں ہو۔ اے عاشقان وارث، سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کی شفقت و عنایت جو مریدین، متوسلین اور محبین کے حال پر تھی، اس کا ذکر لفظوں میں ادا نہیں ہو سکتا۔ ماں باپ سے زیادہ حضور انور کے قلب پاک میں درد مندی اور بے چینی پیدا ہو جاتی تھی جب کسی کی تکلیف اور مصیبت کو محسوس فرماتے تھے، مگر تسلیم و رضا کی پابندی زبان سے اف کرنے نہیں دیتی تھی۔ ہاں، آپ کا کریمانہ برتاؤ اور درد مندانہ انداز دیکھ کر ضرور آپ کی شفقت اور محبت کا منظر پیش نظر ہو جاتا تھا۔ آہ، وہ قلب منور جو دنیا کے تمام بکھیڑوں سے آزاد ہو، وہ ذات اقدس جس کے ساتھ کسی فکر و پریشانی کا لگاؤ نہ ہو، مگر اپنا نام لینے والوں کے لیے بے چین رہے، اور صرف بے چینی نہیں بلکہ شریک حال، اور صرف شریک حال ہی نہیں بلکہ اپنے چاہنے والوں، اپنا نام لینے والوں کے مصائب اور تکالیفوں کا بار اپنے سر اقدس پر لینے کے لیے تیار، ان کا مددگار اور غمخوار۔ چاہنے والے یا مریدین سرکار وارث پاک اعظم اللہ ذکرہ کا نام لیں یا نہ لیں، مگر اس ذات مبارکہ کو دستگیری ضروری ہے، وہ مدد ضرور فرماتے ہیں۔ حضور انور سرکار وارث پاک اعظم اللہ ذکرہ اگرچہ نظر سے صورتاً اوجھل ہوں، مگر اپنی شفقت سے معنن آج بھی ہمارے سامنے ہیں۔ اگر کوئی مرید یاد بھی نہ کرے تو آپ کا احساس باطنی اس کی مصیبت میں ہمدردی کرتا ہے، آپ اس کے حال سے ہر وقت خبردار ہیں۔ میرے آقا سرکار وارث پاک عالم نواز امام العاشقین اعظم اللہ ذکرہ ارشاد فرماتے ہیں، سنا سنا ہماری منزل عشق ہے، جو کوئی دعویٰ جانشینی کا کرے وہ باطل ہے۔ ہمارے یہاں کوئی ہو، چمار ہو یا خاک روب، جو ہم سے محبت کرے وہ ہمارا ہے۔ ارشاد فرماتے ہیں، سنا سنا محبت کرو محبت، اگر محبت ہے تو ہزار کوس دور کیوں نہ ہو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اے عاشقان وارث، سرکار وارث پاک عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ سے محبت کیجئے اور اپنی دنیا اور آخرت کو سنوار لیجئے۔ تیری سرکار ہے عالی میرے وارث میرے والی، نہ رکھ دامن میرا خالی میرے وارث میرے والی، میری تسکین خاطر کو تصور ہی میں آ جاؤ، میں تنہا رات ہے کالی میرے وارث میرے والی، تمنا ہے یہ بے دم کی میری آنکھوں کے حلقے ہوں، تمہارے روزے کی جالی میرے وارث میرے والی۔